बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, एक तो साइफ़र केस मुकम्मल तौर पर बढ़ गया, दूसरा इमरान खान और बुशरा बीबी के प्रोडक्शन आर्डर्स जारी हो चुके हैं, और तीसरा हुकूमत को 58 खरब टैक्स वसूली से जो है वो कासर रही है, इस पर बात करेंगे। और सलामती कौंसल ने पहली मरतबा गज़ा में फौरी जंग बंदी की करारदाद मंजूर कर ली। सबसे पहले बात करेंगे साइफ़र केस बढ़ गया। साइफ़र केस कैसे बढ़ गया? आज जो रिमार्क्स आए हैं चीफ जस्टिस साहब के, उनका किसी को पता नहीं है साइफ़र का मतन क्या है, लेकिन कह रहे हैं दुश्मन को फ़ायदा हुआ है। तो ये तो एक मज़क्का खेज़ बात है। ये तो पहले दिन से हम ये बात कर रहे हैं कि जब आप साइफ़र अगर आप सामने नहीं रखेंगे तो फिर भी इमरान खान को फ़ायदा, अगर साइफ़र रखते हैं फिर भी इमरान खान को फ़ायदा होगा। तो वही ये चीज़ें नज़र आ रही हैं, क्योंकि जब आप हाई कोर्ट में जाते हैं तो वहाँ पर ये काउंटर आर्गूमेंट्स भी होते हैं, जजेस भी सवालात करते हैं। आपने जेल ट्रायल के अंदर तो सब कुछ मैनेज कर लिया, लेकिन यहाँ पर चूँकि ओपन होता है और सारी चीज़ें जो है वो रिपोर्ट हो रही होती हैं, इसलिए इसको मैनेज करना इंतहाई मुश्किल होता है। और उन्होंने कहा कि सारा केस एक डॉक्यूमेंट के गिर्द घूम रहा है, और वो डॉक्यूमेंट रिकॉर्ड पर ही नहीं है, इसका मतन भी रिकॉर्ड पर नहीं है। ये चीफ जस्टिस साहब ने सवाल किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। तो अब आप देखें कि साइफ़र केस तो मुकम्मल बढ़ गया है, सिवाय इसके कि आप इसको किसी तरीके से कंट्रोल या मैनेज करके फिर वही काम करें कि दोबारा उन्हीं के पास भेजा जाए जिन्होंने सज़ा सुनाई है जज साहब ने। तो अगर आप उनके पास भेजते हैं तो ये एक ज़्यादती होगी इमरान खान के साथ। उसकी वजह ये है कि जब बल्कि ये होना चाहिए कि कार्रवाई होनी चाहिए उनके ख़िलाफ़ कि आपने किस बेस पे फ़ैसला सुनाया है। अब जब तक ये मामला नहीं होंगे, निज़ाम इंसाफ भी ठीक नहीं हो सकता। ये मैं आपको बताऊं, निज़ाम इंसाफ को ठीक करने के लिए जो गलत फ़ैसले जिनकी बुनियाद कोई नहीं होती जो जजेस देते हैं, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए कानून के मुताबिक, ताकि आइंदा किसी को नाजायज़ सज़ा जो है सुनाने से पहले ये सोचा जा सके कि हम कर क्या रहे हैं। ये अपने ज़ाती फ़ायदे के लिए, ज़ाती मफाद के लिए ये चीज़ें करते हैं, दबाव में आकर या ब्लैक मेलिंग के लिए होता है ये सारा कुछ। तो ये इस पर जो है ना, ये एक सख्त शिकंजा जो है वो टाइट करना चाहिए। और दूसरी खबर ये है कि इमरान खान और बुशरा बीबी के प्रोडक्शन आर्डर जारी कर दिए गए हैं। 14 अप्रैल को अदालत में तलब किया गया है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो ये है वो इस्लामाबाद ने आर्डर जारी किए हैं। तो ये अब बुशरा बीबी को और इमरान खान को वहाँ पेश किया जाता है कि नहीं, क्योंकि अभी तक तो सारे मामलात ऐसे ही हैं। अभी तक तो ये किया जा रहा है कि अदालतों के फ़ैसले कोई अगर दे भी देता है तो उसको रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाता है। एक आम ब्यूरोक्रेट सुपरिटेंडेंट जेल जो है वो अदालत के फ़ैसले नहीं मानता, बाकी आपके सामने हैं। पुलिस नहीं मानती, वो भी आपके सामने है। उनको सज़ा सुनाई तो इन्हें अदालत में जो ऑफिसर्स थे इस्लामाबाद पुलिस के, वो भी आपके सामने हैं, साथ ही सज़ा भी कालादम करार दे दी गई। तो जब तक ये मामला चलेंगे ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। जब तक सज़ा और जज़ा का बाकायदा प्रॉपर सिस्टम नहीं कायम होगा, ये मामला आगे नहीं चल पाएंगे। और दूसरी जो निगरान हुकूमत ने गुल खिलाए हैं, जो आर्जी तौर पर ये सारे मामला करते रहे, ये हम पहले दिन से व्लॉग्स में बात कर रहे हैं कि ये मसनूई तरीके से सारे मामला कर रहे हैं, इनका कोई मुस्तकिल जो है इन्होंने हल नहीं तलाश किया। तो वही देखने आज हो रहा है। आज जंग अखबार ने ये खबर ब्रेक की है, बल्कि उनके अखबार में छपी है, मेन स्टोरी छपी है कि हुकूमत 58 खरब टैक्स वसूली से कासर है। इसमें आप देखें कि पेट्रोलियम मसनूआत, टैक्स चोरी और दीगर अवामिल की वजह से 996 अरब रुपये टैक्स का फ़र्क आ रहा है। तो ये इतना बड़ा टैक्स फ़र्क आ रहा है, आप देख लें इसका बोझ किस पर पड़ेगा? गरीब अवाम पर पड़ेगा। निगरानों ने जो आर्जी तौर पर मैशियत को जिन बुनियादों पर खड़ा किया था वो अब गले में पड़ रहा है, और महंगाई का सुनामी तैयार है। अवाम तैयार रहे, ये फ़र्क निकालने के लिए ये अवाम पर ही बोझ डालना पड़ेगा, और अवाम का ही कचूमर निकालना है इन्होंने। जैसे बिजली और गैस में भी मज़ीद महंगी होती चली जा रही है। अब तो यहाँ तक है कि लोग सुई गैस के मीटर उतरवा रहे हैं कि हम क्या करें, एक तो गैस आती नहीं है, बिल आ रहे हैं 20,000, 25,000, 30,000। तो इसी तरह अब ये मामला बढ़ते चले जा रहे हैं, और लोगों की वो सकत जो है वो ख़त्म हो चुकी है।
کیونکہ آمدن اتنی ہے نہیں اور یہ معاملات اس طرح کے کر رہے ہیں۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں کہ آخر میں انٹرنیشنل خبر یہ ہے کہ سلامتی کونسل نے غیرت کھا لی اور انہوں نے پہلی مرتبہ غزہ میں فوری جنگ بندی کی قرارداد منظور کر لی۔ اس میں آپ دیکھیں کہ 15 میں سے 14 ارکان کا قرارداد کے حق میں ووٹ، جن ممالک نے یہ قرارداد پیش کی ان میں جو نمایاں ہے الجزائر ہے، جاپان ہے، ایکواڈور ہے، سوئٹزرلینڈ ہے، جنوبی کوریا ہے، مالٹا ہے اور دیگر ممالک شامل ہیں۔ اور آپ دیکھیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ ہمارے ہاں تو اس کا تصور ہی کوئی نہیں ہے۔ ہمارے ہاں تو آپ نے دیکھا جماعت اسلامی نے جھنڈے اٹھائے تھے، فلسطین کے احتجاج کیا تو ان کے ساتھ کیا سلوک کیا اسلام آباد پولیس نے۔ یہ تو ایسے لگ رہا ہے کہ یہ جو پولیس ہے یہ احکامات جو ہے وہ ان کو احکامات دے رہا ہے اسرائیل کہ ایسے آپ نے کرنا ہے۔ وہ بھائی ایسا تو کسی بھی ملک میں نہیں ہوتا کہ وہ ایک احتجاج ان کے حق میں کیا جا رہا ہے اور آپ جو ہیں وہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بنتے چلے جا رہے ہیں۔ اس پر بھی سوچنا ہوگا۔ اور مسلم ممالک کہاں کھڑے ہیں؟ یہ تو سر فہرست جو ممالک ہیں ان میں تو مسلم ہی کوئی نہیں ہے جو خبر میں اس ٹائم موجود ہے۔ تو آپ دیکھ لیں کہ ہمارے مسلمان ممالک کا کیا کردار ہے، جو اپنی بنیاد سے جب مسلمان ہٹ جائے نا تو پھر ایسا ہی ہوگا۔ یاد رکھیں جو اللہ تعالیٰ کے فرامین کی جو بنیاد ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی جو بنیاد ہے، جب ہم اس سے ہٹ جائیں گے تو پھر ایسے ہی ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کا مومن کے مسلمان کا مسلمان کے ساتھ یہ رشتہ ہے کہ اگر پورے جسم میں سے کہیں کسی بھی جگہ پہ زخم لگتا ہے تو پورا جسم جو ہے وہ کانپ اٹھتا ہے، اس درد کی شدت کو محسوس کرتا ہے۔ اور آج امت مسلمہ آپ دیکھ لیں کہاں کھڑی ہے، ہم کہاں کھڑے ہیں۔ ہمارا مسلم ممالک ہے، ہم ان کے حق میں احتجاج بھی ریکارڈ نہیں کرا سکتے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ نفی کر رہی ہیں کہ ہم ان فرامین سے دور ہوتے چلے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے آج ہمیں یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں۔ فلسطین تو چھوڑے، ہم اپنے احتجاج کے لیے بھی جو لوگ ہمارے آتے ہیں، جیسے بلوچستان کے لوگ آئے تو ان پر روڈ بلاک کرنے کے پرچے اور جناب فلاں توڑ پھوڑ کرنے کے پرچے، جبکہ ایسا کچھ نہیں ہوا۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ہمیں دلدل کی طرف لے کر جا رہی ہے۔ اور آخر میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں، جیسے انہوں نے بے عزتی کروائی پاکستان کی، یہ ہمیشہ سے ان کا وتیرہ رہا ہے۔ جب یہ جو آتے ہیں حکومت میں جو نالائق لوگ ہیں اور ان کو لا کر جب زبردستی بٹھایا جاتا ہے تو پھر یہ ایسی حرکتیں کرتے ہیں۔ تمام ویلاگرز میں نے بھی اس پر بات کی۔ میں تھوڑی سی صرف اتنی بات کہہ کر بات ختم کرنا چاہوں گا کہ ساگ ڈار صاحب نے کہا کہ ہم بھارت کے ساتھ تجارت کے لیے تیار ہیں۔ بالکل یہ بات ٹھیک تھی، یہ بات ہونی چاہیے، تجارت ہونی چاہیے، لیکن مسئلہ کشمیر کدھر گیا؟ ہمارا تو 70 سال سے یہ ایشو تھا کہ پہلے مسئلہ کشمیر، اس کے ساتھ ساتھ یہ بات چلے گی، لیکن اس کے جواب میں آپ دیکھیں کہ بھارتی وزیر خارجہ نے جو جواب دیا، انہوں نے کہا ہم کسی قسم کی بات چیت کے لیے تیار نہیں۔ کیا یہ پاکستانی قوم کی بے عزتی نہیں؟ کیا یہ پاکستان کی بے عزتی نہیں کروائی گئی؟ لیکن جب آپ ایسے لوگوں کو جن پر کرپشن کے الزامات ہو، جن کو عدالتیں اشتہاری قرار دے چکی ہوں، لیکن آپ جب ان کو پروٹوکول دے کر لائیں گے تو پھر وہ جو لوگ دباؤ ڈال کر ان کو پروٹوکول دلواتے ہیں تو انہوں نے تو انہی کے حق میں بات کرنی ہے۔ یہ آہستہ آہستہ لوگوں کو پتہ چلتا جائے گا کون کس کا سہولت کار ہے۔ یہ مزید گتھیاں جو ہیں وہ سلجھتی ہوئی کھل جائیں گی اور یہ آپ کے سامنے مزید چہرے ننگے ہوں گے، اور آپ کے سامنے ہی ہے کہ یہ جو معاملات کیے ہیں اس سے پاکستان کی سبکی ہوئی ہے، پاکستان کی قوم کی دل آزاری ہوئی ہے۔ لیکن یہ لوگ ہیں کہ یہ لوگ اپنی روش بدلنے کے لیے تیار نہیں۔ جب تک آپ قوم کی امنگوں کے مطابق فیصلے نہیں کریں گے، قوم کی امنگوں کے مطابق آپ ان کو ریلیف نہیں دیں گے، قوم کی امنگوں کے مطابق آپ مینڈیٹ نہیں دیں گے واپس، اس وقت تک ایسے لوگ ہی مسلط ہوں گے اور اس وقت تک ایسے لوگوں نے اپنے بیرونی آقاؤں کے لیے ہی کام کرنا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، کیونکہ اسی لیے یہ قوم ان کے مخالف کھڑی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کو معلوم ہو چکا ہے اس قوم کو کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس پاکستان کو دلدل کی طرف دھکیلا ہے، ورنہ یہی پاکستان ایک ایشیا کی بہترین ترقی کرتے ہوئی معیشتوں میں شامل تھا۔ کرونا کے باوجود، چاہے عمران خان کی حکومت یہ کرونا کے باوجود دنیا کی بہترین معیشتوں میں شمار ہو رہا تھا اور 6 کی گروتھ سے ترقی کر رہا تھا۔ اور آپ مجھے بتائیں جو زر مبادلہ کے ذخائر عمران خان چھوڑ کے گئے، یہ
कितने साल गुजर गए हैं, 2 साल से ऊपर गुजर चुका है, ये अभी तक उतने पैसे इकट्ठे नहीं कर सके ज़र मुआवजा के ज़खायर में, मांगे तांगे के भी इकट्ठे नहीं कर सके। तो यही है, यही इनकी कारकर्दगी रहेगी। अल्लाह ताला इस मुल्क को, इन लोगों से जो मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं, चाहे अपनी नाअहली की वजह से, चाहे जानबूझ कर नुकसान पहुंचा रहे हैं, इससे पाकिस्तान को महफूज फरमाए। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।